नाचीज़ अपना सैयदना हसनैन करीमैन रदी अल्लाह तआला अन्हुमा उन्हां दी अज़मत और शान दे हवाले दे नाल अपना एक लिखिया होया कलाम जनाब दे सामने पेश करना चाहना। उस तो पहला एक कलाम लिखने का सबब की बनया। चंद दिन कबल नाचीज़ नू किसे राफजी सैयद ने ताना मारिया भी तुसी यजीदी हो। अल्हम्दुलिल्लाह फिर नाचीज़ ने जवाब दिता तसल्ली नाल। और कोई अगर मजीद जवाब लेना चाहता होवे शेख मुकर्रम मुफक्किर इस्लाम हुज़ूर मुफ्ती मोहम्मद फजल अहमद चिश्ती साहब मुद्दज़िल्लुहुल आली आप दा बयान है क्या ये सब यजीदी हैं जिन बहुता शौक होवे यजीदी आखन दा वो आप दा वाला मौजू सुन लवे फिर पता लगेगा भी खाली चिश्ती यजीदी नहीं बनते। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो लैके मुजद्दिद अल फिसानी तक किन्ने साढ़े औलिया मुहद्दिसीन सूफे कराम जिहड़े ने इन्हां दे बकौल वो भी यजीदी बनते हैं। तो लिहाजा सानू परवाह कोई नहीं, कोई लख वारी यजीदी आखी जावे। साडा अहले सुन्नत व जमात वाला जड़ा जमहूर अहले सुन्नत दा मजहब एतदाल साडा वो मजहब है। असां ना यजीद नू ना उहदे नाल मुहब्बत करने आ ना उहदे ते लानत करने आ, ना उहदे नाल मुहब्बत करने आ ना उहदे ते लानत करने आ। ये साडे अहले सुन्नत व जमात दे उन्हां उलमा दा मजहब है कि जिहड़े साहिब एतदाल ने। इहदे ते मैं जनाब दे सामने हुण मुजद्दिद अल फिसानी रदी अल्लाह तआला अन्हु आप दे मकतूबात शरीफ चों यजीद दे मुतालिक जिहड़ा है अहले सुन्नत व जमात दा अकीदा और रख देना कि मुजद्दिद अल फिसानी सरकार जिहड़े ने शायद हो सकता है कि अज दे मौलवियां और पीरां और राफजियां दे नज़दीक किते आप भी यजीदी ना बन जान, क्योंकि इन्होंने भी वही बयान किया जो असा मजहब रखने यजीद नू फासिक फाजर जालिम असा समझने उहदे नाल मुहब्बत असी करदे नहीं, लानत असी करदे नहीं। ये साडा मजहब है, उहदे मुतालिक मजहब एतदाल जड़ा सैकड़ों उलमा दा मजहब है। उस मजहब नू मुजद्दिद अल फिसानी सरकार ने अपने मकतूबात शरीफ के अंदर दो जगह ते बयान किया है। बहवाला पेश करना आपदे फारसी मकतूबात दे अंदरों फिर इन्हू सुनन तो बाद मुजद्दिद अल फिसानी की इबारत तो जनाब के सामने गुजारिश करांगा, फिर जिंदा दिल करे और फिर हजरत मुजद्दिद अल फिसानी सरकार ते यजीदी होने का फतवा ला देवे। ए मकतूबात शरीफ दा जिल्द एक सफ़ा नंबर 28 है, हिस्सा नंबर 2 है। इत्थे आप फरमाते हैं कि अज उलमाए अहले सुन्नत के दरलान ओ तवक्कुफ करदा अंद न आंके अज़्व राजी अंद बल्कि रियायत एहतमाल रुजू और तौबा करदा अंद। फरमाया कि जेड़ा उलमाए अहले सुन्नत यजीद दी लानत दे अंदर तवक्कुफ करदे ने, खामोशी अख्तियार करदे ने, यजीद ते लानत नहीं करदे। फरमाया वो इस वजह तो करदे ने कि हो सकता है कि यजीद ने तौबा कर ली हो। तौबा दे एहतमाल दी रियायत करने होया उलमाए अहले सुन्नत फरमाया जड़ा ए लानत दे अंदर तवक्कुफ करदे ने ओ उन्हां दा मकसद ए नहीं है कि वो लानत तो डकदे ने कि वो यजीद तो राजी ने ता करके लानत तो डकदे। फरमाया नहीं, वो यजीद तो राजी नहीं दे कि उलमाए अहले सुन्नत यजीद तो राजी होन ता मना कर दे होन भी यजीद लानत जायज नहीं, लानत नहीं पै सकते। फरमाया बल्कि इस वास्ते वो मना कर दे ने, तवक्कुफ इख्तियार कर दे ने कि हो सकता है कि यजीद जड़ा है वो तौबा करके मरवा हो। इस एहतमाल दे नाल इस जगह ते आपने इस तरह जिक्र फरमाया। दूसरी जगह ते आप फरमाते ने
اے مکتوبات شریف دی جلد اولی ہے، اے حصہ چہارم مکتوب نمبر ہے 251۔ ایتھے آپ فرماتے ہیں یزید بے دولت از زمرہ فاسق کا اس، فرمایا یزید بے دولت جو ہے وہ فاسقوں میں سے ہے۔ کن میں سے ہے؟ کافروں میں سے نہیں کہا آپ نے، فاسقوں میں سے۔ لہذا مجدد الفسانی سرکار لگتا ہے کہ آپ تے بھی یزیدی ہونے دا فتویٰ لگ جانا ہے۔ بھی آپ فرما رہے ہیں کہ یزید بے دولت از زمرہ فاسق است، توقف در لعنت او بنا بر اصل مقرر اہل سنت است کہ شخص معین را اگرچہ کافر باشد تجویز لعنت نہ کردند، مگر آنکہ با یقین معلوم کنند کہ ختم او بر کفر بودا قابی لہب الجہنمی و امراتی ہی۔ اور فرمایا کہ جڑا اسا یزید نو فاسق سمجھنے ہیں وہ فاسقہ بچ ہوئے، اور فرمایا کہ جڑا اہل سنت و جماعت علماء یزید تے لعنت کرنے تو منع فرماندے نے، وہ اس وجہ تو نہیں کرے کہ یزید نال محبت علماء نو تا ڈک دے لعنتوں، فرمایا نہیں، بلکہ شریعت دی جڑی اصل، شریعت دا جڑا اصول اور قاعدہ ہے کہ لعنت جڑی ہے کافر جڑا ہے کافر بھی مر جاوے جندہ کفر تے مرنا یقینی نہ ہوئے، اس کافر تے بھی لعنت کرنا جدو جائز نہیں، پھر یزید تے لعنت کرنا کی جائز ہو سکتا۔ تو اس اصل دی بنا تے فرمایا ہاں ایسا کافر ہوئے جندہ کفر تے مرنا یقینی ہوئے، جویں ابو لہب ہو گیا، ابو جہل ہو گیا، اے جڑے کافر نے یقینی کافر نے، انہاں دا کفر تے مرنا یقینی ہے، انہاں دے لعنت کرنا جائز ہے۔ ہاں ایسا کافر جڑا مر جاوے سانو یقین نہ ہوئے کہ کفر تے مرے، ایسے کافر تے بھی لعنت کرنا جدو جائز نہیں، تو یزید تے لعنت کرنا پھر کیویں جائز ہو سکتا ہے؟ تو اس اصل دی بنا تے جڑی مجدد الفسانی سرکار نے بیان فرمائی ہے کہ آپ نے دسے ہیں یزید تے علماء لعنت نہیں بھیج دے، تو دسو ان علماء دا کی بنے گا؟ اور مجدد الفسانی جڑے لکھن والے نے ان علماء دا کی بنے گا؟ تو آڈے نزدیک وہ علماء بھی یزیدی ہو گئے اور مجدد الفسانی بھی یزیدی ہو گئے۔ لہذا حسینی اگر رہ گئے جے وہ توسی رہ گئے جے، اللہ دے ولی جنہیں بھی ہو تو سارے یزیدی ہو گئے۔ تو ایک حوالہ جناب دے سامنے رکھے ہے، مجدد الفسانی سرکار دا ان دا کوئی مقصد سی اس واسطے رکھ دیتا ہے۔ اور میں جناب نو اپنا کلام سنانا کہ جڑا کلام ناچیز نے لکھے ہو میں جناب دے سامنے پیش کرنا۔ سرداران جنت ہے بیٹے بطول کے، سرداران جنت ہے بیٹے بطول کے، بیٹے حضور کے بیٹے بطول کے، بیٹے حضور کے بیٹے بطول کے، کروائی جنہیں سواری مدنی شانوں پر، کروائی جنہیں سواری مدنی شانوں پر، ایسے ہنسی سوار ہیں بیٹے بطول کے، ایسے ہنسی سوار ہیں بیٹے، بر لے گیا دامن آیا جو بھی فقیر، بر لے گیا دامن آیا
اتنا نوازتے ہیں بیٹے بطول کے اتنا نوازتے ہیں بیٹے اپنا ہے یا بیگانہ دشمن ہے کہ دوست اپنا ہے یا بیگانہ دشمن ہے کہ دوست سب کو جانتے ہیں بیٹے بطول کے سب کو جانتے ہیں بیٹے بطول کے سرداران جنت ہیں بیٹے بطول کے بیٹے حضور کے بیٹے بطول آخری شعر ذرا انہاں رافضیاں واسطے جڑے ایک پاسا رکھ دینے دوجے پاسے دی تنقید کر دینے اہل بیت نو منن دے دعوے اور حضور علیہ السلام دے صحابہ دی شان نو کٹاونگے انہاں دے بارے اصحاب نبی کو چھوڑ کر ممکن نہیں نجات اصحاب نبی کو چھوڑ کر ممکن نہیں نجات دیتے پیغام یہ ہے بیٹے بطول کے دیتے پیغام یہ ہے بیٹے بطول کے سرداران جنت ہے بیٹے بطول کے